बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। रात गए पाकिस्तान तहरीक के साथ का जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है ना इस्लामाबाद, जहाँ हमाद अज़हर 24 घंटे पहले जहाँ से एकदम नमूदार हुए थे और उसके बाद पुलिस की वहाँ रेड पड़ी थी और जब अक़वाम मुत्तहिदा के मंदूब भी उधर आए हुए थे, जी हाँ, उस रात गए उस सेक्रेटेरिएट को, जी हाँ, उसको गिराने के लिए CDA की टीमें पहुँची हैं। वो ख़बर है मुराद सईद साहब की जो रोनुमाई है, यानी उनको उनकी जो वापसी है वो अब टल गई है इमरान खान साहब के हुक्म के मुताबिक, मुराद सईद नहीं। इसकी क्या वजह है ये मैंने आपको बतानी है। उमर अयूब साहब के ख़िलाफ़ पार्टी के अंदर से फिर एक धमाकेदार इंटरव्यू एक तस्वीर के साथ कि उनकी किसी से मुलाकात हुई है और एक जनरल साहब के बेटे से मुलाकात हुई है और वो यानी पार्टी के अंदर नकब के हवाले से ये बात है और कुछ दीगर ख़बरें वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले इमरान खान साहब की कल जब उमर अयूब साहब से मुलाकात हुई थी ना, उसके साथ उनकी शानदाना गुलजार साहबा से भी मुलाकात हुई थी और ख़बर यह है कि शानदाना गुलजार साहबा ने पार्टी के कुछ लोगों से मुतल्लिक शिकायत की थी। इमरान खान साहब ने उनको पहले भी मना किया था और दोबारा उन्हें मना किया और इसमें असद उमर शामिल नहीं है, सॉरी उमर अयूब शामिल नहीं है, उसके अलावा दीगर अफराद की थी। इमरान खान साहब ने उनको मना कर दिया कि आपने पार्टी के डिसिप्लिन को रखना है और कुछ नई जिम्मेदारियां भी दी हैं शानदाना गुलजार साहबा को। ये तो मेरा ख्याल है शानदाना गुलजार साहबा अभी 1 से 2 दिन के अंदर खुद ही उनकी मूवमेंट से अंदाज़ा हो जाएगा। दूसरा जो ख़बर है ना, उमर अयूब साहब से जो मुलाकात होती है, उमर अयूब साहब ने एक ख़ास बंदे की विद इन पार्टी परमिशन ली इमरान खान साहब से कि मैंने इस बंदे को शोकॉज नोटिस जारी करना है। इस बंदे का नाम है सलार काकड़ और ये कोर कमेटी के मेंबर भी हैं सलार काकड़ साहब और बलूचिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करता धरता यही हैं। इन्होंने पिछले दिनों सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब साहब से मुतल्लिक एक ट्वीट किया। वो ट्वीट नहीं था, वो एक शेर था कि मीर क्या सादा हैं बीमार हुए जिसके सबब, और इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा फील्ड मार्शल अयूब खान। मैंने कहा मीर क्या सादा हैं बीमार हुए जिसके सबब, और बीच में लिखा फील्ड मार्शल अयूब खान, उसी अत्तार के लौंडे, और फिर ब्रैकेट्स के अंदर लिखा उमर अयूब, और फिर उसी अत्तार के लौंडे से दवा मांगते हैं। तो डेफिनेटली उमर अयूब के ऊपर सीधा सीधा एक अटैक, सेम वही अटैक जो असम्बली के फ्लोर के ऊपर उनके मुखालिफ ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था, ठीक है जी, कि यहाँ वो लोग भी बैठे हुए हैं, हम ज़िया के बाक़ियात तो हैं लेकिन जो इधर बैठे हुए उमर अयूब की बाक़ियात हैं, सॉरी अयूब खान फील्ड मार्शल की बाक़ियात हैं, उनकी हड्डियों को बाहर निकाल के उसको फांसी दी जाए, ये सब बातें उन्होंने की थी। और विद इन पार्टी ज़ाहिर बात है सलार काकड़ का अपने सेक्रेटरी जनरल से मुतल्लिक ये बात है, सलार काकड़ शेर अफजल मरवत ग्रुप है, ठीक है, उनसे मुतल्लिक है। तो अब इमरान खान साहब ने इजाज़त दी है और उमर अयूब साहब ने इमरान खान साहब की इजाज़त के बाद सलार काकड़ साहब को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। अच्छा, इधर एक और चीज़ भी थी ना, शेर अफजल मरवत साहब के सेक्रेटरी हैं और उन्होंने दोबारा ट्वीट किया। आजकल शेर अफजल साहब मरवत साहब खामोश हैं, उनके सेक्रेटरी साहब बोलते हैं ना। उन्होंने ट्वीट किया और एक तस्वीर शेयर की। उस तस्वीर में ना असद उमर अयूब के साथ बैठे हुए किसी कॉफ़ी शॉप पे। वो कहते हैं ट्वीट में शेर अफजल मरवत साहब के सेक्रेटरी कि मैंने अप्रैल में लिखा था कि सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब तमाम तर फैसले असद उमर से मुशावरत करने के बाद करते हैं, जो साबिक सेक्रेटरी जनरल थे। असद उमर से मुशावरत करने के बाद, इनके वाले साबिक जनरल थे ना, जनरल उमर के बेटे हैं, और उमर अयूब साहब अयूब खान साहब के पोते हैं। उन्होंने कहा मैंने अप्रैल में ट्वीट किया था कि सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब के तमाम तर फैसले असद उमर से मुशावरत के बाद वो करते हैं। दर्जनों बार उमर अयूब को इमरान खान साहब ने पंजाब में एहतजाजी तहरीक शुरू करने का कहा, लेकिन उन्होंने हर बार इमरान खान साहब के हुक्म की पामाली की है। आज जब इमरान खान साहब ने गुस्से में कहा कि पंजाब की लीडरशिप को कहें बाहर निकलें, एहतजाज करें, तो मौसूफ सीधा उमर अयूब के पास पहुंच गए। मौसूफ उमर अयूब सीधे असद उमर के पास पहुंच गए। वो तस्वीर मैंने कहा, उन्होंने साथ उसके ट्वीट भी की। ये शख्स इमरान खान के साथ मुखलिस नहीं है। अपनी सियासी ज़िंदगी में 15-16 साल सियासी ज़िंदगी में, अपनी सियासी ज़िंदगी में मैंने जहांगीर खान तरीन और असद उमर को काली भेड़ों कह के निशानदेही की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, और वो सच साबित हुई। तो मतलब वो बैकेंड पे ये कहना चाह रहे हैं कि जो उमर अयूब साहब हैं वो काली भेड़ हैं, पार्टी के लिए ऑनेस्ट नहीं हैं, वो एजेंसियों से मिले हुए हैं,
وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ملے ہوئے ہیں، وہ اسد عمر کے ساتھ ملے ہیں، وہ بیسیکلی یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں. اور انفیکٹ یہ وہ نہیں کہہ رہے، یہ شیر افضل مروت صاحب کہہ رہے ہیں، کیونکہ شیر افضل مروت صاحب کے سیکٹری ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ چیز ہے. اب ان کو سوپر نوٹس دے دیں، جو مرضی دے دیں، ان کی کیا حیثیت ہے؟ شیر افضل مروت کو تو شوق تب نہیں کریں، شیر افضل مروت بولیں گے، وہ تو انہوں نے خاموشی اختیار کر لی ہے. یہاں یہ جا رہے ہیں. ادھر ایک اور خبر تھی، مبشر لقمان صاحب نے رات کو ایک ٹویٹ کیا پہلے، اور ٹویٹ کر کے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو اسلام آباد کا مرکزی سیکریٹریٹ ہے نا، اس پہ CDA یعنی کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی وہ ریڈ کرنے جا رہی ہے اور اس کو سیل کرنے جا رہی ہے، اور مے بی پاسبل اس کو توڑا بھی جا سکتا ہے، کیونکہ جو پلاٹ ہے نا جہاں پاکستان تحریک انصاف کا یہ مرکزی سیکریٹریٹ ہے، یہ ہے سجاد علی کے نام، اور بہت بڑے پیمانے پر اس جگہ پر اللیگل کنسٹرکشن ہوئی ہے، اللیگل کنسٹرکشن ہوئی ہے. اور انکروچمنٹ کے نوٹس پہلے بھی بھیجے گئے تھے. عمران خان صاحب جب دور تھا اس وقت بھی یہ بھیجے گئے تھے، لیکن ہر باری اگنور ہوا. اب CDA کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ریڈ کرے گا، یہ انہوں نے کہا. اب ٹائمنگ دیکھیں کتنی عام تھی. اب آج کل یہ ریڈ کو کوئی ریڈ قانونی مانے گا؟ جس طرح لال اویری کی ریڈ کو کسی نے ریڈ مانا تھا؟ نہیں نا. تو یہ تو آ جائے گا پولیٹیکل وکٹمائزیشن، اور اس کا فائدہ ایک بار پھر ایک بیوقوفی اور چریے پنے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو ملے گا، اور اس کا پھر فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ملے گا اور عمران خان صاحب کو ہی ملے گا. جی ہاں. اور پھر ایسا ہوا کہ مبشر لقمان صاحب نے یہ ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کرنے کے کچھ دیر بعد رات گئے اسلام آباد کی انتظامیہ ہیوی مشینری بلڈوزر وغیرہ کے ساتھ اس انکروچمنٹ کی چیزوں کو توڑنے کے لیے وہ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکریٹریٹ بھی پہنچ گئی. ٹھیک ہے جی. کاش کوئی پوچھ سکتا مبشر لقمان صاحب آپ کو کس نے بتایا تھا کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن بہرحال کیا ہو گیا، اس کو گرا کے کیا فائدہ ہوگا؟ پاکستان تحریک انصاف کو ہی فائدہ ہوگا. یہ ادھر نہیں، کسی اور جگہ پہ رینٹ پہ چلے جائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کو نہ پیسوں کی کمی ہے نہ چندے کی کمی ہے. مگر ہاں، ٹائمنگ آپ کی ہمیشہ سے اتنی غلط ہوتی ہے کہ آپ اس کو وکٹم کارڈ بنا دیتے ہیں، آپ چیزوں کو اپنے خلاف کر دیتے ہیں. بس اس بار بھی آپ کی ٹائمنگ خراب ہے. پتہ نہیں آپ کی ٹائمنگ کیوں اتنی خراب ہے. یہاں یہ چیز چل رہی ہے. ادھر ایک اور خبر ہے جو بتایا جا رہا ہے SIFC کے اجلاس جو 25 مئی کو ہے نا، اس میں علی امین گنڈا پور جو وزیر اعلیٰ KP کے ہیں ان کو نہیں بلایا گیا. اب جو خبر آ رہی ہے کہ 25 مئی کے اس اجلاس میں ظاہر بات تینوں صوبوں کے گورنر ادھر موجود ہیں، وزیر اعظم موجود ہے، آرمی چیف ادھر موجود ہوں گے، تو اس میں ایک صوبے کا علی امین گنڈا پور صاحب کو نہیں بلائے گا تو بڑی بات تو ہے نا. تو بچایا جا رہا ہے کہ گنڈا پور نے نا لاسٹ ٹائم جو SIFC کا اجلاس ہوا تھا نا، اس میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی سے ان کی بدتمیزی ہوئی تھی، اور اچھی خاصی بحث ہوئی تھی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے، اور انہوں نے اپنے پیسوں سے متعلق سوال کیا تھا. علی امین گنڈا پور صاحب نے انہوں نے اپنے ڈیوز سے متعلق سوال کیا تھا. تو اس لیے علی امین گنڈا پور کو نہیں بلایا گیا. یہ کلیریفیکیشن آئی ہے تاکہ سبق دینا چاہتے ہیں کہ بھائی اچھا بچہ بن کے رہنا تو ٹھیک ہے، نہیں تو نہیں. پر پھر وہی بات، اس ایک نئی بیوقوفی سے الٹا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو، KPK کو ایک اور وکٹم کارڈ مل جائے گا. بس ان کے ساتھ یہی مسئلہ ہے. اب بڑی خبر، عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب کو فوری روپوشی ختم کرنے سے روک دیا ہے. یہ احکامات صرف اور صرف پنجاب کی قیادت کے لیے ہیں، جس میں حماد اظہر اور میاں اسلم اقبال وغیرہ شامل ہیں. انہوں نے مراد سعید کو باہر آنے سے منع کیا ہے، اور مراد سعید کو روک دیا گیا ہے. اور وجہ بتائی جا رہی ہے کہ کل جس طرح سیکریٹریٹ پر پرسوں اسلام آباد سیکریٹریٹ پر پولیس نے ریڈ کی تھی حماد اظہر کے آنے کے بعد، تو اس سے اندازہ ہو گیا کہ نیتیں ان کی صاف نہیں ہیں. بہت کچھ چیزیں بتا دی گئی تھی. تو مراد سعید صاحب ابھی باہر نہیں آئیں گے، ان کی روپوشی بھی ختم نہیں ہوگی. یہ اپڈیٹ سے سر فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.